दारुल स्टडी में आप सबको खुशामदीद। आज हम तख्ती नंबर 9 का तीसरा हिस्सा शुरू करने जा रहे हैं। पहला हिस्सा हमने पढ़ लिया था जो कि आमना से लेकर लौहन तक मुकम्मल कर लिया था। उसके बाद जब हमने दूसरा हिस्सा शुरू किया था तो वो हमने लईसा से लेके सिरोजन तक मुकम्मल कर लिया था। आज हम तीसरा हिस्सा शुरू करने जा रहे हैं। अगर आप लोगों के पास पहले हिस्से की और दूसरे हिस्से की वीडियो आप लोगों ने नहीं देखी है तो मैं ऊपर जरूर दे दूंगी या डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो आप लोग वहां से जाके जरूर देख सकते हैं। तो चलें शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सीन ज़बर सा, लाम खड़ा ज़बर ला, सला, मीम दो पेश मुन, सलामुन, वक़ुफ़न सलाम। मैं वक्त के बाद आपको इसलिए बता रही हूँ ताकि अगर आप कभी कुरान पाक में इस लफ्ज़ को देखें और वक्त करना पड़ जाए तो आपको वक्त करने में मुश्किल पेश ना आए। शीन ज़ेर शी, दाल अलिफ ज़बर दा, शिदा, दाल दो ज़बर दन, शिदादन, वक़ुफ़न शिदादा। आखिर में अलिफ है तो दा की आवाज निकलेगी, शिदादा। शीन ज़बर शा, रो अलिफ ज़बर रो, शरो, बादो ज़बर बन, शरोबन, वक़ुफ़न शरोबा। स्वाद ज़बर स्वा, वाव अलिफ ज़बर वा, स्वावा, बादो ज़बर बन, स्वावाबन, वक़ुफ़न स्वावाबा। तो ज़बर तो, ऐन अलिफ ज़बर आ, तो आ, मीम दो ज़ेर मिन, तो आमिन, वक़ुफ़न तो आम। ऐन ज़बर आ, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, आज़ा, वक़ुफ़न बादो पेश बुन, अज़ाबुन, वक़ुफ़न अज़ाब। ज़ाल नरमी से निकलेगा, दोनों दांत के बीच में से ज़बान निकाल के हम ज़ाल को बहुत नरमी से अदा करेंगे, जबकि ज़ा को हम बहुत सख्ती से अदा करते हैं। ऐन ज़बर आ, तो अलिफ मद ज़बर तो, अत्वा, हमज़ा दो ज़बर अन, अत्वाअन, वक़ुफ़न अत्वा। गैन पेश हो, सा अलिफ मद ज़बर सा, हमज़ा दो ज़बर अन, उसाअन, वक़ुफ़न उसा। काफ ज़ेर की, ता खड़ा ज़बर ता, कीता, बादो ज़बर बन, किताबन, वक़ुफ़न किताबा। अब ता पे आप देख रहे हैं कि खड़ा ज़बर है, तो खड़ा ज़बर को बताया था कि खड़ा ज़बर एक अलिफ की मिकदार खींचकर पढ़ा जाता है, तकरीबन 2 सेकंड, और ये जो मद है हमारा ये तकरीबन 5 सेकंड खींचता है। तो मद को हम ज्यादा खींचते हैं और खड़े ज़बर को हम थोड़ा खींचते हैं। काफ ज़ेर की, रो अलिफ ज़बर रो, की रो, मीम दो ज़बर मन, की रो मन, वक़ुफ़न की रो मा। लाम ज़ेर ली, बा अलिफ ज़बर बा, लिबा, सीन दो ज़बर सन, लिबासन, वक़ुफ़न लिबासा। लाम ज़ेर ली, सीन अलिफ ज़बर सा, लिसा, नून दो ज़बर नन, लिसानन, वक़ुफ़न लिसाना। मीम ज़बर मा, हमज़ा खड़ा ज़बर आ, मा आ, बादो ज़बर बन, मा आ बन, वक़ुफ़न
مآبا. میم زبر ما، تا الف زبر تا، متا. عین دو زبر عن، متاعا. وقفا متاعا. میم پیش مو، طا الف زبر طوا، مطوا. عین دو زیر عن، مطواع. وقفا مطواع. آخر میں ہلکی سی عین کی آواز نکالیں گے، مطواع. میم زبر ما، عین الف زبر عا، معا. شین دو زبر شن، معاشن. وقفا معاشا. میم زبر ما، فا الف زبر فا، مفا. زادو زبر زن، مفازن. وقفا مفازا. میم زیر می، ہا کھڑا زبر ہا، میہا. دال دو زبر دن، میہادن. وقفا میہادا. نون زبر نا، با الف زبر با، نبا. تا دو زبر تن، نباتن. وقفا نباتا. واو زیر وی، فا الف زبر فا، وفا. قاف دو زبر قن، وفاقا. وقفا وفاقا. سا پیش سو، با واو پیش بو، سبو. را دو زبر غن، سبورا. وقفا سبورا. را زبر را، سین واو پیش سو، رسو. لام دو زیر لن، رسول. وقفا رسول. شین پیش شو، ہا واو پیش ہو، شوہو. دال دو پیش دن، شہودن. وقفا شہود. قاف پیش قو، عین واو پیش عو، قعو. دال دو پیش دن، قعودن. وقفا قعود. تختی نمبر 9 کا آج تیسرا حصہ مکمل ہوا. انشاءاللہ اس کے بعد آخری حصہ ہم پڑھیں گے. امید کرتی ہوں آج کی تختی آپ لوگوں کو سمجھ میں آئی ہوگی، اور اگر کوئی بھی غلطی یا کوئی بھی چیز مجھ سے ہو گئی ہو تو میں اس کی معافی چاہتی ہوں. اور اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ میں نہ آئے تو آپ کامنٹ سیکشن میں ضرور مجھ سے سوال کر سکتے ہیں. ان پچھلی ویڈیوز کا میں لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گی، آپ لوگ وہاں سے جا کے ضرور دیکھ سکتے ہیں. میری طرف سے السلام علیکم.